अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट तालिब नकवी एडवोकेट और आप मुलाज़ा फरमा रहे हैं सदाए महरूमीन चैनल। नाज़रीन, आज ख़बरें इतलात हैं रेलवेज़ के हिसाब से एजुकेशन बेताशा ख़बरें हैं। बतदरीज हम जितना जिस हद तक मुमकिन हुआ हम आपको बताएंगे, लेकिन आज हम आपको सिर्फ चंद सेकंड के लिए एक ऐसी ख़बर सुनाना चाह रहे हैं जिसकी बवजूद उस कदर तशरीह नहीं हुई जिस कदर होनी चाहिए थी। गुज़श्ता दिनों अक़वाम मुत्तहिदा ने जो 15 सितंबर का दिन गुजरा है, जिसमें हम बहुत सारी ख़बरें आपके पास लेके आ रहे हैं, एक खुशाइंद बात यह है कि इस्लामोफोबिया के हवाले से ये जो है इसकी मज़म्मत में ये अक़वाम मुत्तहिदा ने इसे 15 सितंबर के दिन को मखसूस कर दिया है। जैसा कि आप जानते हैं, रशिया और कनाडा के जो लोग हैं उन्होंने इमरान खान की इस्लामोफोबिया के हवाले से जो है वो तायीद की थी। इस्लामोफोबिया क्या है कि इस्लाम के मुसलमानों के साथ तअस्सुब बरतना, और वो तअस्सुब जो मगरिब में इस्लाम के ख़िलाफ़, इस्लाम पसंद लोगों के ख़िलाफ़ बाकायदा कभी नक़ाब की मुखालफत की शक्ल में, कभी इंतहा पसंदी के एक बयानियाँ घड़कर बाकायदा उसमें कत्लो गारत भी की गई, लेकिन इसे उजागर नहीं किया गया और मुसलमानों को ही दहशतगर्द बनाकर पेश किया गया। तो ये एक इतना बड़ा दिन है, लेकिन अफसोस कि हमारा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया वो इसे प्रोजेक्ट नहीं कर रहा। हम ना सिर्फ इमरान खान को मुबारकबाद देते हैं, बल्कि आलम इस्लाम को भी इस मुबारक और अहम तरीन मौके पर मुबारकबाद देते हैं। हैविंग सेड दिस, नाज़रीन, रेलवेज़ के पेंशनर्स की पहले बात कर लेते हैं क्योंकि सबसे ज़्यादा उनका वो स्टेक पर है। मुझे ये कहा गया कि आपने ये बताया तो सही, पुरानी वीडियो भी दिखा दी 10 साल पुरानी, लेकिन ये बताएं कि हमें पेंशन कब मिलेगी। ये उनका सवाल बहुत ज़्यादा जेन्युइन सवाल है और दिल कुड़ता है नाज़रीन कि हमारे अदारों को करप्शन ने किस तरह कमज़ोर किया है। और ये एक बहुत बड़ी हिस्ट्री है रेलवे की जो ज़बूं हाली है उस पर। लेकिन बहरहाल मैं उन काबिल कदर रेलवेज़ के पेंशनर्स से खसूसन और तमाम किस्म के पेंशनर्स और एम्प्लॉइज से अमूमन एक इन्फॉर्मेशन देना चाह रहा हूँ। पहले तो मैं ये वजाहत कर दूँ कि जैसे ही ये ग्रांट होगी, अप्रूव होगी, जिसके लिए कोशिशें हो रही हैं, तो पेंशन मिलनी शुरू हो जाएगी। कब मिलेगी इसका मैं कोई वाज़ह डेट मैं नहीं दे सकता, लेकिन एक जो आप रिलीफ आप जो ले सकते हैं मुमकिन तौर पर, क्योंकि एक चीफ एग्जीक्यूटिव को बहुत सारे मसाइल का नहीं पता होता, बहुत सारे मामलात उन्होंने जो है वो निभाने होते हैं। तो जो एक सिटीज़न पोर्टल है वो प्राइम मिनिस्टर साहब रोज़ाना देखते हैं। हमें ये इस चीज़ की इत्तला है कि इन हालात के बावजूद भी, तो उस हवाले से देखते से मुराद ये कि मतलब इन टच रहते हैं। तो सिटीज़न पोर्टल जो है वो एक अदारा है, उसमें तमाम पेंशनर्स हजरात जो हैं वो ऐप डाउनलोड करें और उसमें अपनी कंप्लेंट करें मुतल्लिका हकाम तक। और अगर आपको ये नहीं आप कर सकते तो आप किसी कंपोज़र के पास चले जाएं, वहाँ से ये आप थोड़े से पैसे देकर तो ये करवा सकते हैं। इस तरह आप सब लोगों की आवाज़ जो है वो माने इक़्तिदार में पहुँच जाएगी और उम्मीद होगी कि कुछ ना कुछ हो। नाज़रीन, EOBI पेंशनर्स को एक आस थी, कल 15 मार्च को ओवरसीज़ वालों से फंक्शन से उन्होंने ख़िताब किया। चूँकि ओवरसीज़ मिनिस्ट्री के अंडर ही EOBI आता है, तो शायद अपने तौर पे ही ये सोचा गया कि शायद कोई इजाफे का ऐलान हो जाए, लेकिन अफसोस कि इजाफे का ऐलान नहीं हुआ। तो मैं EOBI के जो पेंशनर्स हैं उनसे भी ये कहूँगा कि सिटीज़न पोर्टल का इस्तेमाल आप भी करें, क्योंकि जब जितना ज़्यादा वेट पड़ता है, जितना ज़्यादा लोगों की एप्लीकेशंस आती हैं, उस पर बहरहाल ये मेरा ज़ाती तजर्बा है कि उस पर एक्शन ज़रूर लिया जाता है। ये नहीं मैं कहता कि रिलीफ फौरी मिल जाता है, लेकिन एक्शन ज़रूर होता है। तो
ای او بی آئی کے پینشنز کے حوالے سے ایک بات جو ہے وہ ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ہمارے جو جنرل سیکرٹری ہیں ایفوا کے، انہوں نے جو ہے وہ ایک فنکشن میں شرکت کی. جسارت نے جو ہے وہ مزدوروں کے حوالے سے ایک ڈے مقرر کیا تھا، تو اس میں یعنی کل کا گزرے ہوئے دن کے مناسبت سے تو دل کی باتیں جو ہے نا، یہ لیبر کی دل کی باتیں، وہ پروگرام جو ہے نا وہ کیا گیا تھا. اس میں جو ہے نا علمدار رضا جو جنرل سیکرٹری ایفوا ہیں انہوں نے شرکت کی، اور انہوں نے یہ کہا کہ ہمارے دل کی بات یہ ہے کہ ہم ضعیف العمر اور ای او بی آئی پینشنز کی پینشن میں اضافہ کر کے ہمیں معاشی قتل سے بچایا جائے. ہمیں ہیلتھ کارڈ کی اشد ضرورت ہے، جلد از جلد اس کا اجرا کیا جائے. بھائی دل بات یہ ہے کہ پاکستان بھر کے محنت کش، چاہے انشورڈ پرسن یا پینشنز ہوں، ہماری جد و جہد میں ہمارا ساتھ دیں. تو ناظرین کل انہوں نے شرکت بھی کی ہے، اور انہوں نے ای او بی آئی کے پینشنرز کے لیے آواز بھی اٹھائی ہے. پی ٹی سی ایل کے حوالے سے آپ کو بتاتے جائیں کہ بہت کامیاب پروگرام کا انعقاد کیا گیا، اور مجموعی طور پر پروگرام جو ہے وہ کامیاب رہا، اور انہوں نے اپنے مطالبات دہرائے، اور اس میں سننے میں ہی آیا ہے کہ کچھ پیش رفت بھی شروع ہو گئی ہے. پینشن ٹرسٹ میں کچھ ہل جل ہوئی ہے، اس کی ڈیٹیل ہم دیں گے. اور ناظرین آج لاہور کا آج کل سیکریٹریٹ جو ہے وہ میدان کارزار بنا ہوا ہے. پروفیسرز لیکچرز جو ہیں وہ پے اینڈ سروس پروٹیکشن کے لیے احتجاج کر رہے ہیں. آج انہیں 10 روز ہو گئے ہیں، اور اس کے علاوہ ایپکا کے تقریباً دونوں دھڑے ایک بہت بڑی تعداد میں وہاں موجود ہیں. ٹریفک کا نظام بھی معطل ہے، اور حکومت جو ہے حسب عادت پنجاب حکومت لولی پاپ دے رہی ہے. ان کے مطالبات پورے کیے جانا ضروری ہے. اور ناظرین اگر ہم نیشنل بینک کی بات کریں تو ہم سے پھر یہ پوچھا گیا ہے کہ کیا پروگرام ہے بھوک ہڑتال کا. تو میں معذرت خواہ ہوں کہ میرا رابطہ جو ہے وہ ان سے نہیں ہو سکا، ظفر صادق صاحب سے. میں مزید ڈیٹیل تو ان کے یعنی رابطے پر ہی بتا سکتا ہوں، لیکن ایک بات تو طے ہے کہ جو نیشنل بینک کے پینشنرز ہیں انہیں جزوی کامیابی تو ملی ہے. اب آئندہ کیا ہونے والا ہے اس حوالے سے کچھ نیشنل بینک کے پینشنرز رہنما جو ہے انہوں نے کوئی بات کی ہے، وہ انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو اگلی ویڈیو میں بتائیں گے. نیشنل بینک جو ہے وہ مالی ڈیفیشنسی کا شکار بھی رہا، انہیں فائن بھی کیا گیا اور منافع بھی کم دیا گیا. لیکن اب جو سمری پہنچی ہے 3 اضافوں کی، ہمیں ابھی تک اس حوالے سے کوئی انفارمیشن نہیں ملی. جیسے ہی انفارمیشن ملے گی تو ہم آپ کی خدمت میں پیش کر دیں گے. آج کے لیے اتنا ہی. اگر سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو کلک کر کے آل کا آپشن لے لیجئے، اور ویڈیو پسند آئی ہے تو شیئر کیجئے، نہ پسند آئی ہے تو کمنٹس میں ہمیں بتائیں واٹ از دا ریزن. اگر ہماری کسی بات سے کسی کو تکلیف پہنچے تو معذرت خواہ ہوں. اور ایک بات بتا دوں، شروع میں میں نے جو اسلامو فوبیا کے حوالے سے بات کی ہے، بیسکلی یہ پولیٹکس نہیں تھی، یہ آپ کے لیے میں نے ویلاگ بنایا، لیکن یہ معاملہ چونکہ ایسا تھا. اور اگلا جو ہے نا ہم پولیٹیکل جو سیناریو ہے وہ ہم انشاءاللہ تعالی جلد پیش کریں گے. اجازت دیجیے.